बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। कल माह रमज़ान शुरू हो रहा है। सोचो अगर कल सूरज तुम्हारी ज़िंदगी का आखिरी सूरज हो तो हम रोज़ कहते हैं कल तौबा करेंगे, कल नमाज शुरू करेंगे, कल बदल जाएंगे, मगर कल आ ही नहीं पाता। आज रब ने तुम्हें एक और मौका दिया है रमज़ान की शक्ल में, क्या इस बार भी उसे ज़ाया कर दोगे? ऐ वो इंसान जिसका दिल गुनाहों से स्याह हो चुका है, जिसकी आँख बेखौफ हो गई है, जिसकी ज़बान झूठ की आदी बन गई है। रमज़ान आ गया है, ये तुम्हारे दिल का ऑपरेशन करने आ गया है। अगर इस महीने भी ना बदले तो फिर कब बदलोगे? अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ये रोज़े सिर्फ़ भूख नहीं, ये दिलों की तरबियत है। अगर आज भी तुम ना रोए तो क़यामत के दिन आंसू किसी काम के नहीं होंगे। अल्लाह ख़ुद ही फरमाता है, कुल या इबादी यल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। कह दो ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना हो। आज तौबा कर लो, कल देर हो सकती है। ये महीना हंसने का नहीं, ये महीना रो कर पलटने का है। वो आंसू जो सजदे में गिरते हैं, वो आंसू जो सहरी में निकलते हैं, वो आंसू जो इफ्तारी से पहले टपकते हैं, ये आंसू जहन्नम की आग को बुझा देते हैं। सुन लो, जो शख्स किसी गरीब के घर सहरी का सामान रखवाता है, इफ्तारी का इंतज़ाम करता है, वो सिर्फ़ राशन नहीं देता, वो किसी की इबादत बचाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किसी रोज़ादार को इफ्तार करवाया, जितना सवाब रोज़ादार को होगा उतना सवाब उसे भी मिलेगा। वो गरीब माँ जो सहरी में खाली बर्तन देखती है, वो मज़दूर जो रोज़ा रखने का हौसला तो रखता है मगर सामान नहीं, अगर तुमने उसके दरवाज़े पर राशन रख दिया तो उसकी दुआ तुम्हारी नस्लों को संवार देगी। जो रमज़ान में भूखों को खिलाते हैं और जिनके पास कपड़े नहीं हैं, उनके लिए कपड़ों का बंदोबस्त करके यतीम बच्चों को कपड़े पहनाते हैं, गरीबों तक कपड़े पहुंचाते हैं, रोज़ादारों की मदद करते हैं, अल्लाह उनके लिए आसमान के दरवाज़े खोल देता है और कहता है, मांग मैं देने को तैयार हूँ। क्या पता ये रमज़ान तुम्हें कफन में लिपटा देखे या हम इस रमज़ान को अलविदा कह सकें। इससे पहले नमाज से जुड़ जाओ, कुरान से जुड़ जाओ और इंसानियत से जुड़ जाओ। या अल्लाह, कल से तेरा महीना शुरू हो रहा है, हम टूटे हुए हैं, शर्मिंदा हैं मगर मायूस नहीं। या अल्लाह, हमें सच्ची तौबा अता फरमा, हमें कुरान से जोड़ दे, हमें गरीबों का सहारा बना दे। या अल्लाह, जो लोग रमज़ान में राशन, सहरी, इफ्तारी का इंतज़ाम करते हैं, उनके रिज़्क़ में बरकत दे, उनकी नस्लों को दीनदार बना दे और उनके नाम अर्श पर लिख दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। राशन हमने आपके सामने जी ओपन कर दिया है और ये राशन जो है ना अल्लाह की तरफ से मदद आई है। जैसे कि कल मैंने आपको बताया था और राशन दिखाया भी था। ये राशन मेरी बहुत ही प्यारी बाजी उम्मे इमाद और मेरे बहुत ही प्यारे भाई अरशद भाई उनकी तरफ से दिया गया है। उन्होंने अपने कीमती सरमाए में से निकाल के हम जैसे गरीबों के लिए दिया है। अल्लाह ताला उनका दिया कबूल फरमाए। बहुत सारी फैमिलियाँ यहाँ पे हकदार मुस्तहिक, जिनमें यतीम बच्चे भी शामिल होते हैं, बेवा भी हैं, मस्कीन भी हैं, सब जो है ना आस उम्मीद लगा के हमारी तरह बैठे हैं कि अल्लाह का कोई नेक बंदा आएगा, हम तक राशन पहुंचाएगा, हम रोज़ा रखेंगे, उनके लिए दुआ करें। और ये जो राशन दिया गया है, हमारी बनती हैं 12 फैमिलियाँ और 12 फैमिलियों के लिए दिया गया है। हर किसी ने अपना जो है ना राशन खुद ब खुद जो है ना सेटिंग कर ली है और साथ में बैठ गया है कि जिस तरह आप प्यार मोहब्बत से हम गरीबों तक पहुँचाते हैं, आगे हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि वो चीज़ आपके साथ शेयर की जाए, आपको दिखाई जाए। दिखाने का मकसद दिखावा नहीं होता, सिर्फ ये होता है कि जितने भी हमारे बहन भाई हैं, जब वो देखते हैं अल्लाह की रज़ा की खातिर वो बढ़ चढ़ के गरीबों के साथ ताउन करते हैं। जिनको अल्लाह पाक ने बेइंतहा रिज़्क़ दिया हुआ है तो वो उसमें से निकाल के गरीबों तक पहुंचवाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वो देख भी लेते हैं और उनको खुशी होती है कि हमने जिस मकसद के लिए भेजा है और जिस तक हम पहुँचाना चाहते थे उसी तक पहुँचा है। आप ये काम मेरे ज़िम्मे लगाते हैं, आगे उन तक पहुंचाना, गरीब ढूंढना, हकदार फैमिली तलाश करना, ये मेरा काम है। उन तक राशन पहुंचाना ये मेरी ज़िम्मेदारी होती है और इंशाअल्लाह ताला जब तक ज़िंदगी है तो मैं अपनी ज़िम्मेदारी को इंशाअल्लाह निभाता रहूँगा। कल ऐसे लगा था कि बस ज़िंदगी का आखिरी दिन है, बस आज ख़त्म हो जाएगी। जैसे खुशियाँ होती हैं वैसे तकलीफ़ें भी ज़िंदगी का हिस्सा होती हैं।
अल्लाह ताला हर मुसलमान को शफा अता फरमाए। राशन आपके सामने देखें जी, 12 फैमिलियाँ बनती हैं और 12 फैमिलियाँ हमारी यहाँ पे मौजूद हैं। एक मेरी भांजी ससी नहीं है क्योंकि उसका बच्चा पैदा हुआ है, तो वो अपने बच्चे के साथ, अपनी बेटी के साथ घर में मौजूद है। ये देखें सारी चीज़ें आपके सामने हैं, जिस तरह बाजी ने, भाई ने कहा था, उसी तरह आपके सामने मौजूद हैं। ये अनमोल तोहफा है जी माह मुक़द्दस का। साथ में ये ज़रूरियात की, घर की जो चीज़ें ज़रूरत में आती हैं वो हैं। नहाने वाला साबुन भी मौजूद है और दालें, भाई ने, बाजी ने कहा था कि ज़्यादा होनी चाहिए, दालें ज़्यादा हैं। 3 दालें हैं जी आपके सामने, ये देखिए मौजूद हैं। और 4 किलो घी भी मौजूद है। 1 2 3 4 माचिस भी है, नमक भी है। और ये देखें ये बेसन है, पकोड़े बना के खाएंगे कल से इंशाल्लाह, रोज़ा रखेंगे और पकोड़े तलेंगे, समोसे खा सकते हैं बना के। ये देखें जी ये चीनी 5 किलो। ये जो है ना चाय है, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, कमर चाय, आला क्वालिटी की चाय, जो पिएगा तरोताज़ा हो जाएगा। साथ में ये है तेल की बोतल, सर में डालेंगे, मालिश करेंगे, रोज़ा रखेंगे। चलें जी, ये है मिर्च, लाल मिर्च। ये सारी चीज़ें आपकी आंखों के सामने होनी चाहिए क्योंकि ये अमानत है और इनको दिखाना, हकदार तक पहुंचाना मेरी ज़िम्मेदारी है। साथ में ये साबुन भी कमांडर मौजूद है माशाल्लाह। ये सारी चीज़ें और आटे के 3 थैले, 1 2 3 थैले। ये जी राशन जो है ना 8 हज़ार का राशन है, हमारे 12 फैमिलियों के लिए दिया गया है। जैसी चीज़ें वहाँ पे दिखाई हैं, सेम चीज़ें सारी ये आपकी आंखों के सामने मौजूद हैं। एक चीज़ इसमें मिस्टेक है, वो है चावल। चावल दुकानदार ने ऐड नहीं किए। मैंने उनसे कहा भी था कि 1 किलो लाजमी चावल होने चाहिए, लेकिन उन्होंने, वो उनसे मिस्टेक हुई, चावल उन्होंने नहीं ऐड किए। जैसे राशन यहाँ मैं लेके आया तो चावल इसमें नहीं थे। फिर मैंने ये सोचा कि जो हमारे नसीब में नहीं था वो नहीं आया, जो हमारे मुकद्दर में था वो अल्हम्दुलिल्लाह हम तक पहुँच गया है। जो चीज़ इंसान के मुकद्दर में है वो खुद ब खुद चल के इंसान के पास आ जाती है, क्योंकि हदीस पाक में भी यही इरशाद फरमाया गया है। अल्लाह ताला फरमाता है जो चीज़ आपके नसीब में है वो 2 पहाड़ों के दरमियान भी होगी तो आपको ज़रूर मिलेगी। अगर आपके नसीब में नहीं होगी तो आपके दोनों हाथों में मौजूद होगी, लेकिन आपको नसीब नहीं होगी क्योंकि आपके मुकद्दर में वो चीज़ लिखी ही नहीं गई होगी, तो आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। हम जी दिन रात दुआ गो रहते हैं उन फरिश्ता सिफत इंसानों के लिए जो अपनी मेहनत की कमाई करते हैं, उसमें से निकाल के गरीबों तक पहुंचाते हैं। और आप खुद ही अंदाज़ा लगाएं कितनी दूर बैठे हैं, 7 समंदर दूर बैठ के हम जैसे गरीबों का ख्याल रखते हैं। अल्लाह की रज़ा की खातिर जब हमें खुशी में देखते हैं, गमी में देखते हैं, हमारे साथ फुल सपोर्ट करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं माह मुक़द्दस कल से शुरू हो रहा है और बाहर कंट्री में माह मुक़द्दस का चांद नज़र आ गया था, वहाँ पे आज अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा है। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको सारे माह रमज़ान के रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। और ये भी हो सकता है कि अगले साल ये महीना आए और हम ना हो। कितने लोग इस दुनिया में मौजूद थे और पिछले माह रमज़ान में हमारे साथ थे, लेकिन इस माह मुक़द्दस में वो हमारे साथ नहीं हैं, वो चले गए हैं। जो काम कल करना है उसको कोशिश करें, आज करें। ज़िंदगी बेवफा है, इसका कोई पता नहीं है। सांस जो अंदर जाती है, सांस क्या पता बाहर आती है कि नहीं आती। मौत ऐसी चीज़ है कि किसी को नहीं छोड़ा उसने। आपकी आंखों के सामने आप पढ़े लिखे हैं, देखते हैं कितने लोग इस दुनिया में आए थे और अब कहाँ हैं, इस दुनिया फ़ानी को छोड़ के चले गए। ये जी एक बहुत ही बड़ा बाबरकत महीना है जो हमारी ज़िंदगी में आया है। अल्लाह ताला से दुआ है जो लोग इस दुनिया फ़ानी से चले गए हैं, अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। जो हयात हैं, इस दुनिया में मौजूद हैं, अल्लाह ताला उनको, हम सब को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। आप खुद ही सोचें, आप जिस तक ये राशन पहुंचाते हैं इतनी दूर बैठ के, जब वो गरीब रोज़ा रखेगा, इफ्तारी सहरी के लिए परेशानी नहीं होगी, काम लगेगा या नहीं लगेगा ये टेंशन नहीं होगी कि मैं रोज़ा नहीं रख सकता। वरना जिसके छोटे छोटे बच्चे होते हैं, बेचारा इसी सोच में रोज़ा कज़ा कर देता है कि मेरे बच्चे कहीं भूखे न बैठे रहें। अगर मैंने रोज़ा रखा तो मेरे बच्चे भूखे बैठे रहेंगे। इस वजह से बेचारा रोज़े कज़ा करके मेहनत मजदूरी करता है, सारा दिन काम करता है, तब जाके गरीब का चूल्हा जलता है। अब ये खुद ही देखें, राशन हम तक पहुँचा है। इंशाअल्लाह ताला हम सब रोज़ा रखेंगे, मिल के बैठेंगे, सहरी करेंगे, इफ्तारी करेंगे, तो अपनी बाजी के लिए, अपने भाई के लिए कितनी दुआ करेंगे। जो दुआ करते हैं हम दिल से करते हैं, अल्लाह ताला से बार बार इल्तिजा करते हैं कि या अल्लाह हम सब की दिल की दुआएं उनके हक़ में कबूल फरमा, आमीन। हम ये जो नेकी का काम करते हैं ये अपनी बेहतरी के लिए करते हैं, क्योंकि हमने एक दिन इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो जाना है। कब तक रहेंगे, ये दुनिया फ़ानी है,
یہ جہان فانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود ہی فرمایا ہے قرآن مجید میں، حالانکہ یہ دنیا بنانے والا خود ہی فرما رہا ہے کہ یہ دنیا دھوکے کا مال ہے، دھوکے کے سوا کچھ نہیں۔ اور شیطان کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار بتایا ہے کہ شیطان کے نقش قدم پہ نہ چلنا، وہ تمہیں گمراہ کر دے گا، بہکا دے گا، میری راستے سے تجھے الگ کر دے گا۔ اللہ پاک کے 99 نام ہیں، 99 نام میں سے ہر نام کا یہی معنی بنتا ہے بخشنے والا، بڑا مہربان، نہایت رحم کرنے والا، لیکن ایک نام اس کا ہے قہار، عذاب دینے والا۔ اللہ تعالیٰ کا عذاب بہت سخت ہے، بہت دردناک عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جن کو پکڑا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ جب تم مدینہ منورہ کو جاتے ہو تو راستے میں تم ان بستیوں سے گزرتے ہو، کیا تم عبرت حاصل نہیں کرتے؟ یہ وہی لوگ تھے جن کی مثل اس دنیا میں کوئی نہیں بنا، یہ گناہ کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کے عذاب نے ان کو آ پکڑا تو وہ اس دنیا فانی سے چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بار بار ارشاد فرماتا ہے کہ تم میری انسانیت کے بارے میں، میرے غریب بندوں کے بارے میں، یتیموں کے بارے میں، اللہ نے ان سے فرمایا ہے جن کو اللہ پاک نے دیا ہے کہ ان کی خاطر آپ نے حصہ نکالنا ہے، ان تک پہنچانا ہے، ان کا خیال رکھنا ہے۔ انسان اللہ تعالیٰ کو محبوب ہیں، بہت پیارے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اللہ کا محبوب ہوں، جو بندہ توبہ کر لیتا ہے وہ بھی اللہ کا محبوب بن جاتا ہے۔ جب بندہ توبہ کرتا ہے بندے کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا، بڑا مہربان ہے۔ ایک ماں کی محبت آپ جانتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس کا اندازہ بندہ نہیں لگا سکتا۔ ماں مرتی مر جاتی ہے لیکن اپنے بچے کو چھپائے رکھتی ہے، تو جو 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے، اس کا عالم، اس کا اندازہ انسان کبھی نہیں لگا سکتا۔ اس کی محبت، اس کے پیار کو کبھی نہیں ناپ سکتا کہ کتنی محبت ہوگی، کیونکہ اس کی محبت وسیع ہے، اس کی رحمت وسیع ہے۔ ہم جتنے بھی گناہ گار ہیں، جتنے بھی بدکار ہیں، ہمارے گناہ زمین سے آسمان تک مل جائیں، لگ جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی تھوڑی سی رحمت بھی ان پہ بھاری ہوگی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ چلیں جی، ہاتھ اٹھائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد مبارک وسلم وصلوا علیہ۔ اے میرے پیارے پروردگار، تو کرم کرنے والا ہے۔ غریبوں کے بارے میں سوچا ہے اور اتنی دور بیٹھ کے انہوں نے اپنے قیمتی سرمایہ میں سے نکال کے ہم جیسے غریبوں کے لیے انمول تحفہ ماہ مقدس کا دیا ہے۔ یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک، جتنی میری باجیاں مائیں مل کے سب مل کے غریبوں کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، سپورٹ کر رہے ہیں، راشن پہنچا رہے ہیں، یا اللہ پاک ان کا دیا قیمتی سرمایہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک ان کے کاروبار میں، مال میں، رزق میں، اولاد میں، صحت میں، علم میں، جان میں، مال میں، پیسے میں برکت نصیب فرما۔ یا اللہ پاک ان کے گھر میں جو پریشانیاں ہیں یا آنے والی ان کو دور فرما۔ ان کے کاروبار میں برکت نصیب فرما، صحت میں برکت نصیب فرما، علم میں برکت نصیب فرما، کاروبار میں برکت نصیب فرما۔ جتنا انہوں نے ہمارے لیے دیا ہے اس سے دگنا چگنا کر کے ان کو عطا فرما۔ یا اللہ پاک ان کی جو بھی مشکلات ہیں ساری مشکلات دور فرما۔ یا اللہ پاک ان کے رشتہ داروں میں کوئی بھی پریشان ہے تو ان کی پریشانیاں دور فرما، کوئی تکلیف میں ہے تو ان کی تکلیفیں دور فرما۔ یا اللہ پاک کوئی بھی مسئلے مسائل ہیں تو سارے مسئلے مسائل دور فرما۔ یا اللہ پاک ان سب کو سکون عطا فرما۔ میری بہت ہی پیاری باجی، میرے بہت ہی پیارے بھائی دونوں نے مل کے اس نیکی میں حصہ ڈالا ہے۔ یا اللہ پاک جس طرح انہوں نے تیری رضا کی خاطر تیرے غریب بندوں تک پہنچایا ہے، جس مقصد کے لیے پہنچایا ہے، تیری رضا کی خاطر پہنچایا ہے، یا اللہ تو ان پہ راضی ہو جا۔ یا اللہ پاک اپنے پیارے محبوب کے صدقے ان کے دلی مرادوں کو پورا فرما، جس طرح وہ کرنا چاہتے ہیں اسی طرح آسانی نصیب فرما۔ یا اللہ پاک جس طرح انہوں نے سوچا ہے اسی طرح کامیابیاں عطا فرما۔ یا اللہ پاک جس طرح وہ اپنے بچوں کے لیے کرنا چاہتے ہیں اسی طرح کرم فرما، اسی طرح آسانی نصیب فرما۔ ان کے راستے میں، ان کی اولاد کے راستے میں جو تکلیفیں پریشانیاں ہیں یا آنے والی ان کو دور فرما۔ یا اللہ پاک ان کے جو بزرگان، بچے، بوڑھے، مائیں بہنیں ہماری جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، یا اللہ پاک ان کی قبروں کو حد نگاہ وسیع بنا، ان کی قبروں کے تمام منازل آسان فرما، قبروں کو حد نگاہ وسیع بنا۔ اے میرے مالک، قبروں کو کشادہ فرما۔ پیارے آقا دو جہاں شفیع معظم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت مبارک نصیب فرما۔ یا اللہ پاک ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ والا مقام عطا فرما۔ باب آدم سے لے کے اب تک جتنی مومنین مومنات امت مسلموں میں سے فوت ہو چکے ہیں سب کی کامل بخشش فرما۔ یا اللہ پاک جتنی میری مائیں، میری باجیاں مل کے تعاون کرتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں،
یا اللہ پاک ان کی یہ کوشش، ان کی یہ محبتیں غریبوں کے لیے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک اپنے قیمتی سرمایہ میں سے نکال کے دے رہے ہیں، ماہ مقدس شروع ہو گیا ہے اور اس ماہ مقدس میں ان کو زیادہ سے زیادہ دینے والا بنا، غریبوں تک ہمیں توفیق دے کہ ہم مستحق لوگوں تک ہمیں پہنچنے کی سعادت نصیب فرما۔ یا اللہ پاک جو دے رہے ہیں، جہاں بھی پہنچا رہے ہیں، جس جگہ پہ پہنچا رہے ہیں، سحری کا افطاری کا اہتمام کرا رہے ہیں، غریبوں کے ساتھ محبت اور پیار کر رہے ہیں، یا اللہ پاک ان کی محبتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک جس طرح وہ تیری انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں، تو بھی یا اللہ پاک غیب کے خزانوں میں سے عطا فرما، جتنا وہ دیتے ہیں اس سے دگنا چگنا کر کے عطا فرما۔ ان کی جو بھی مشکلات ہیں یا آنے والی ہیں دور فرما، ان کے گھروں پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ پاک ان میں سے کوئی بھی اگر ہاسپٹل میں، گھر میں بیمار ہے، صحت عطا فرما۔ کوئی بھی مسلمان بیمار ہے، کوئی بھی میری بہن بیمار ہے، میرا بھائی بیمار ہے، میرا بزرگ، میری ماں بیمار ہے، سب کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ پاک جتنی میری ویڈیو دیکھنے والے میرے بہن بھائی ہیں، سب کی دلی مرادوں کو پورا فرما۔ جو اس دعا میں شامل ہیں آمین کہہ رہے ہیں، یا اللہ پاک ان کی جو بھی دل کی نیک تمنا ہے، نیک خواہشات ہے، پوری فرما۔ یا اللہ ہم سب کو زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرنے والا بنا۔ یا اللہ پاک تکلیفیں تو ہی دیتا ہے، شفا تیرے ہاتھ میں ہے۔ یا اللہ پاک اپنے اس پیارے محبوب کی امت پہ کرم فرما، اپنے پیارے محبوب کی امت کے گناہوں پہ پردے ڈال دے۔ اے میرے مالک، جو جانے انجانے میں ہم سے کوتاہیاں غلطیاں ہو گئی ہیں، ان پہ شرمندہ ہیں، معافی چاہتے ہیں، معافی عطا فرما۔ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے مالک خالق تو کرم کرنے والا ہے، کرم فرما۔ یا اللہ جو ہم مانگ رہے ہیں یہ بھی ہمیں عطا فرما، اور جو ہم نہیں مانگ سکے ہمیں بن مانگے عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو میری بہنیں بے اولاد ہیں، نیک سال اولاد عطا فرما۔ جو میری بہنیں بزرگ مائیں بے سہارا ہیں، ان کو نیک سہارا نصیب فرما۔ یا اللہ پاک جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما۔ جو کاروبار کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے کاروبار میں برکت نصیب فرما۔ یا اللہ پاک جو سفر میں چل رہے ہیں، خیر و عافیت ان کو ان کی منزل مقصود تک پہنچا دے۔ یا اللہ پاک ہر مسلمان کو عمرے کی سعادت نصیب فرما، ہر مسلمان کو حج بیت اللہ شریف دیکھنے کی سعادت نصیب فرما۔ یا اللہ پاک ایک بار مدینے جائیں اور دوبارہ واپس نہ آئیں، میرے مالک ہمیں وہاں پہ جانے کی، بیت اللہ مقدس مدینہ شریف کی حاضری، یا اللہ پاک ہم سب کو سعادت نصیب فرما۔ یا اللہ پاک جو وہاں پہ موجود ہیں، یا اللہ پاک دعائیں مانگ رہے ہیں، اپنے پیارے محبوب کے صدقے ان کی دعائیں تمام امت مسلمہ کے حق میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک جو قید میں بے گناہ قیدی ہیں، یا اللہ پاک ان کو رہائی نصیب فرما۔ یا اللہ پاک دنیا کے کسی بھی کونے میں مسلمان بیٹھے ہیں، اس ماہ مقدس کے صدقے جن پہ ظلم کیا جا رہا ہے، یا اللہ پاک جن کی عزتیں پامال ہو رہی ہیں، یا اللہ پاک جن پہ قتل عام ہو رہا ہے، یا اللہ پاک ان مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما۔ اے باری تعالیٰ تو ہی کرم کرنے والا ہے، تو ہی رحمان ہے، تو ہی رحیم ہے، میرے مالک ہم سب پہ کرم فرما۔ اے میرے مالک جو چھپا ہے جو ظاہر ہے تیرے سامنے ہے، اے میرے مالک جو پتہ ہلتا ہے تو اسے جانتا ہے، اپنے پیارے محبوب کے صدقے تمام امت مسلمہ پہ راضی ہو جا۔ یا اللہ ماہ مقدس شروع ہونے والا ہے، اس میں ہم سب کو سارے روزے رکھنے کی سعادت نصیب فرما۔ اس ماہ مقدس نیک مہینے کے صدقے ہمارے دل کی جو بھی تمنا ہے، نیک خواہشات پوری فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کو زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرنے والا بنا، گناہوں سے بچا۔ اے میرے مالک ہمیں اپنے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں شیطان کے شر سے، بری محفل کے شر سے، بری سنگت کے شر سے، یا اللہ پاک اپنی حفظ و امان میں جگہ عطا فرما۔ اے مالک خالق تو کرم کرنے والا ہے، کرم فرما۔ میری اس دعا کو میری باجی کے حق میں، میرے بہت پیارے بھائی کے حق میں جنہوں نے اس نیکی میں حصہ ڈالا ہے، میری تمام باجیاں، میری مائیں، یا اللہ پاک جہاں بھی دے رہے ہیں، جس جگہ پہ پہنچا رہے ہیں، یا اللہ پاک ان سب کا دیا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ میری دعا کو تمام امت مسلمہ کے حق میں قبول فرما۔ اے مالک خالق ہم تیرے سامنے التجا کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں، اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہیں، کل سے یہاں پہ روزہ ہے، میرے مالک اس نیک مہینے کے صدقے ہمارے دل کی جو نیک تمنا ہے، نیک خواہشات ہیں، پوری فرما، اور ہم سب کے گناہوں سے درگزر فرما۔ یا اللہ پاک تیری رحمتیں برسنے والی ہیں، چند گھنٹے رہ گئے ہیں، تیری رحمتیں برسنا شروع ہو جائیں گی، یا اللہ پاک اس میں ہمیں توبہ کرنے والا بنا۔ یا اللہ پاک ہم توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ یا اللہ پاک تو کرم فرما دے، اپنے پیارے محبوب کے صدقے ہم سب گناہ گاروں کے گناہ معاف فرما دے۔ اے مالک خالق
ہم التجا کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں تیرے سامنے پیارے محبوب کے صدقے، پنجتن پاک کے صدقے، 1,24,000 نبی کے صدقے ہماری تمام دعاؤں کو، تمام امت مسلمہ کی دعاؤں کو قبول فرما، اور میری اس عاجزانہ دعا کو میری باجی کے حق میں، میری بھائی اور تمام امت مسلمہ کے حق میں قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ ماشاءاللہ جی الحمدللہ دعا ہم نے کرائی، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ اب جی الحمدللہ یہ ساری فیملی ہماری جی ماشاءاللہ بہت زیادہ خوش ہے، کیونکہ اتنا وسیع راشن مل گیا ہے، یہ تو ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اللہ پاک ہمیں یہ راشن عطا فرمائے گا، لیکن الحمدللہ بھائی کا، باجی کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ماہ مقدس کے پورے مہینے کا راشن ہم تک پہنچایا ہے۔ الحمدللہ انشاءاللہ تعالی ہم استعمال کریں گے، روزہ رکھیں گے تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں، ہمیشہ کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ میں آپ جن سے دعا لیتا ہوں، سب جو ہے نا یہ کہتے ہیں، کیونکہ ہماری پوری فیملی دعا گو رہتی ہے تو سب خوش ہیں، سب کہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا دعا کرتے جائیں گے اور اپنا راشن اٹھاتے جائیں گے۔ میں نے کہا چلے ٹھیک ہے، ہم تو بنے ہی دعا کے لیے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جو جس کا مقدر ہے، نصیب ہے، اللہ تعالیٰ پہنچا رہے، اللہ تعالیٰ اسی طرح کرم فرماتا رہے، تاکہ اسی طرح جو غریب مستحق حقدار لوگ ہیں ان پہ چہرے پہ مسکراہٹ آتی رہے، آمین یا رب العالمین۔ سب سے پہلے جو بھی چیز ہمیں ملتی ہے، جو بھی چیز ہمیں دی جاتی ہے، اس پہ سب سے پہلا حق اماں کا ہوتا ہے، تو اماں سے دعا لیتا ہوں، اور راشن اماں کا اماں کے سامنے ہے، اماں صرف یہاں سے اٹھائے گی، اندر رکھ دے گی، اماں دعا کر دیں اور راشن کھا لیں۔ اللہ پاک میرے بچڑے کو بہو دے، اللہ کو وڈی زندگی دے، اللہ بھاویں آمین اندے کاروبار برکت پاوے، اندے بچے دی زندگی ہوے، اللہ بھاویں آمین اللہ بہو دے کو، آمین اندی جیڑی دل دی خواہش ہے سن اللہ انہاں پوریاں کرے، آمین ہر دکھ مصیبت تو سن اللہ ان کو بچاوے، آمین اللہ کو بہو دے، جڑی ساکو دیتے اللہ کو دگنی دے۔ آمین۔ یہ جی ترتیب کے ساتھ اماں نے دعا کی ہے، اب میں مہناز بھابھی سے، فاطمہ سے اس طرح جو ہے نا ایسے چلتا ہوں گا اور دعا لیتا ہوں گا۔ بھابھی دعا کر دیں بھائی کے لیے، باجی کے لیے۔ اللہ پاک ہمارے بھائی کو ہمیشہ خوش رکھے، اس کے ہر دل کی خواہش پورے کرے، اللہ پاک یہ سارے مسلمانوں کو روزہ نصیب فرمائے، آمین اللہ پاک ہماری باجی کو بھی ہمیشہ خوش رکھے، آمین۔ فاطمہ بھابھی آپ بھی دعا کر دیں، اللہ بھیا کا بہت باجی کا بہت اس کا مارش کا برکت پہ اور رحمت نازل فرمائے، رحمت نازل کر۔ آمین۔ ماسی دعا کر دیں آپ۔ اللہ باجی کو بہو دے، اللہ باجی دی لمبی زندگی رکھے، اللہ اندے کاروبار برکت پاوے، اندے گھر والے دی، اندے بچے دی ہمیشہ وڈی زندگی ہونے، جتنی ساکو دیتے نہیں تو دگنی چگنی اللہ پاک انہیں کو دے۔ آمین۔ یہ دیکھیں جی راشن سب نے اپنا الگ الگ رکھا ہوا ہے، اللہ پاک سارے بھائی دی لمبی زندگی کرے، اندے بچے دی سلامت رکھے، اللہ پاک کو ڈھیروں ڈھیر خوشیاں عطا کرے، آمین اللہ پاک باجی دی بھی لمبی زندگی کرے، اور جو بھی انہیں دل جا مرادن اللہ پاک پوریا کرے، جو بھی دل جا سین اللہ پاک پوریا کرے، نیک مہینے دے صدقے اللہ پاک انہیں کو این تو بھی زیادہ عطا کرے، آمین یا رب آمین۔ العالمین۔ اماں نے اپنے جو راشن ہے پیک کرنا شروع کر دیا ہے، اور باجی سلمہ رونے لگ گئی ہے۔ باجی رو کیوں رہی ہے؟ نہیں بھائی بہت خوش ہوں گے، کیونکہ جو وقت گزرا نا پہلے وہی یاد کر کے رو دیتے، اب ہر ہفتہ ہی اوکھا ہوتا ہے اور اتنی راشن آ جاتا ہے بھائی، اس لیے نا بس سونے اللہ سے نا دعا کری تھی، اے میرا اللہ ایسے انسان دنیا میں ہمیشہ قائم رکھ، کیونکہ ایسے انسان ہیں جن کی وجہ سے نا یہ دنیا قائم ہے۔ وہ وقت یاد کر رہی تھی جب یہ روزے آتے تھے تو سوچتے تھے کہ کس سے رکھیں گے جب روٹی گھر میں نہیں ہے، تو اب تو پچھلے ماہ رمضان سے شکر ہے الحمدللہ ایک ہفتہ ہی نہیں گزرتا اور دوسرے ہفتے اتنی راشن آ جاتا ہے بھائی، اس لیے نا مجھ سے خوشی نہ خوشی کے آنسو ہیں جی باجی، خوشی کے آنسو۔ یہ سب کون کر رہا ہے؟ پیارا پروردگار ہی کر رہا ہے، جو ہمارے مقدر کا ہے۔ اللہ تعالیٰ میری باجیوں تک پہنچا رہا ہے، میری باجیاں میرے بھائی ہم غریبوں تک پہنچا رہے ہیں، اور یہ یقین کریں جس طرح باجی جو ہے نا خوشی سے رو رہی ہے، اسی طرح غریب روتے ہیں جب ان کو یہ راشن ملتا ہے۔ یقین کریں انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوتا کہ ہمیں یہ راشن ملے گا، لیکن جب ان تک پہنچتا ہے تو اسی طرح وہ جب روتے ہیں تو دل سے دعا نکلتی ہے، وہ فوراً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتی ہے۔ بھابھی نورینہ نے بھی ماشاءاللہ سارا راشن سنبھال کے رکھا ہوا ہے کہ کوئی چور آیا اٹھا کے نہ لے جائے۔ نہ بھائی کوئی چور نہیں آتا تھا، اللہ ساری باجی کو بہو دے، مہاراج کے برکت پاوے، اللہ ان دی بڑی زندگی رکھے، سارے بھائی دی بھی تے ساری باجی دی بھی مہاراج کے برکت رحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ میری باجی کو بہو دے، خوش رکھے، آمین۔ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں جو دعا کرتے ہیں اپنی باجیوں کے لیے، اپنی پھوپھیوں کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے دل سے کرتے ہیں، اللہ قبول فرمائے، آمین۔ جی ہے میری بھابھی روبینہ کا راشن،
भाभी दुआ कर दो। अल्लाह पाक सारे भाई को लंबी जिंदगी अता करे, सारी बाजी को अल्लाह लंबी जिंदगी अता करे, अल्लाह उनके बच्चे दी भी हयाती रखे, उन्हें को अल्लाह इनके कोल भी दुख नहीं देवे, अल्लाह उनको ढेर ढेर खुशियां अता करे, अल्लाह उन्हें दे कारोबार च रिज़्क़ च बरकत अता फरमावे, आमीन या रब्बुल आलमीन। ये जी सब हम इसलिए जो है ना खुशी से निढाल हो जाते हैं और आंखों में आंसू आ जाते हैं, वो ये बात होती है बंदे को अपना वक्त कभी नहीं भूलता, याद रहता है। जब माह मुकद्दस का चांद नज़र आता था, हम रोज़ा रखते थे, ना ही हमारे घर में सहरी का इंतज़ाम होता था, ना ही इफ्तारी के लिए कुछ होता था। आज भी हमें वो वक्त याद आता है, जब ये प्यारी चीज़ें देखते हैं तो वो वक्त याद आता है और हमारे आंसू नहीं रुकते। हमें अल्लाह ताला ने इतनी प्यारी बाजियाँ, माएँ, भाई, बुज़ुर्ग दिए हैं, जिसका शुक्रिया हम सारी ज़िंदगी अदा करते रहें तब भी कम ही होगा। अल्लाह ताला उन सब को हमेशा अपनी ज़ुबान में रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। अब आसमा बाजी का राशन सामने पड़ा हुआ है और बाजी दुआ कर दें भाई के लिए, बाजी के लिए। अल्लाह पाक सारे भाई को हमेशा खुश रखे, उनको अपनी इज्जत अमान च रखे, सारी बाजी को भी उनके बच्चों को भी अल्लाह पाक उनको जेरिया डोक मुसीबत है अल्लाह पाक उन्हें दूर करे और हमेशा वो खुश रहन, उन्हें कारोबार इसके बरकत रहमत नाज़िल फरमावे और सारी बाजी दी भाई दी जेरी दिल दी ख्वाहिश है अल्लाह पाक उन्हें पूरी करे, आमीन आमीन तो खुश रखे। आमीन। माशाल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह सारे दुआ करते आ रहे हैं और बाद में इंशाल्लाह ये राशन अपने घर ले जाएंगे। दिल से खुशी हो रही है सबको, अल्लाह ताला हम सबको इसी तरह तमाम उम्मत मुसलमान को खुश रखे, आमीन। सहमत दुआ कर दें बाजी के लिए। हाँ जी, हम तो अपने भाइयों के लिए, माँ जी के लिए, बाबा के जितनी भी हमारे बहन भाई हमें सपोर्ट करती हैं, वीडियो देखते हैं, नहीं भी देखते, सबके लिए दुआ करते हैं। अल्लाह पाक तमाम उम्मत मुसलमान की खैर फरमाए। जो दुआ की है ना भाभी, अल्लाह ताला कबूल करे, आमीन। अब जी तेरा जो है ना दुआ करने के लिए बेताब है, अपनी बाजी के लिए, अपने भाई के लिए। तेरा से दुआ लेते हैं, फिर राशन इनके हवाले करते हैं। तेरा दुआ कर। अल्लाह पाक हमारे भाई को, हमारी बाजी को हमेशा खुश रखे, हमेशा साथ ही रहें। अल्लाह पाक उनके बच्चों की लंबी ज़िंदगी करे, अल्लाह पाक उनके कारोबार में माह रिज़्क़ में बरकत रहमत नाज़िल फरमाए। अल्लाह पाक इतनी उनको रिज़्क़ दे, इतनी रिज़्क़ दे कि घर में रखने की जगह ना हो। या अल्लाह पाक हमेशा हमारे भाई और बाजी को खुश रखे, उन बच्चों के साथ, आमीन। चलें जी, सब ने दुआ की है और राशन भी सबका उनके सामने मौजूद है। चलें जी, शापरों में डालें और अपने घर ले जाएं। ये आपकी अमानत थी, आप तक मैंने पहुंचा दी। मेरी जिम्मेदारी होती है जी, जो हकदार मुस्तहिक जो भी हुक्म किया जाता है मेरी बाजियों की तरफ से, माओं की तरफ से, भाइयों की तरफ से, वो हुक्म की तामील करना मेरी जिम्मेदारी होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपकी आंखों के सामने जी जिसका हुक्म हुआ था उसी मुताबिक सब लेके जा रहे हैं। अल्लाह ताला इनके नसीब करे। और ससी भांजी जो है ना वो अपने घर में मौजूद है, उसका राशन जो है ना मासी लेके जाएगी, आसमा बाजी लेके उसके घर जाएंगी, पहुंचा देंगी, क्योंकि वो बेचारी घर में मौजूद है। मासी अपना राशन तेजी के साथ उठा के ले गई। अब जो है ना इलिशबा लेके जा रही है थैली 10 किलो की। अब बच्ची है, उसको रखा तो दी है सर पे, लेकिन ले जाए घर तक, अल्लाह करे। नहीं भाई ले जाएगी, मुझे नहीं लगता गिर जाएगी। हाँ बहुत ही खुश हो रही थी ना, कह रही है तुम तो रोजा सुबह रखोगी, मुझे पिंटू अब भी खानी है, तो जलती है छोड़ भजी में दिया आटे गटू जाके। अल्लाह बहु देवे बाजी को, आमीन। चलें जी, उठा के ले जाएं, आपकी अमानत है। आप अपने घर में इसको संभाल के रखें, सुबह रोज़ा रखें, दुआ करें, सहरी करें, इफ्तारी करें, उनके लिए, उनके बच्चों के लिए ढेर सारी दुआ करें जिन्होंने अपनी कीमती सरमाए में से निकाल के दिया है। अल्लाह ताला दुआ है कबूल फरमाए, आमीन। ये जी आटा मैंने ज़्यादा इसलिए लिया है कि इनके जो है ना 20 दिन 25 दिन अच्छे से गुजरेंगे तो इंशाल्लाह दुआ करेंगे। और वैसे भी काम ना हो सके तो चले रोज़े तो रखेंगे, परेशानी नहीं होगी। अगर काम नहीं भी लगेंगे तो परेशानी नहीं होगी कि हम सहरी नहीं कर सकते, इफ्तारी नहीं कर सकते। ये इंतज़ाम हमारी फैमिलियों का मुकम्मल हो गया है। जो गरीब मुस्तहिक हकदार हैं उनका भी अल्लाह ताला कोई ना कोई सबब बनाएगा तो मैं उन तक भी राशन पहुँचाऊँगा, क्योंकि वो भी मुंतज़िर हैं, वो भी ये कह रहे हैं कि भाई हम तक भी पहुँचाएँ राशन। हम भी गरीब हैं, मुस्तहिक हकदार हैं, हम भी आस उम्मीद लगा के बैठे हैं। जैसे कि कल रोज़ा है तो उनकी ये ख्वाहिश है, उनकी ये हसरत है कि हमें भी मिले, हम भी रोज़ा रखें। तो यकीन करें जिस तरह हम दुआ दे रहे हैं, हम खुश हो रहे हैं, वो भी आपके लिए दुआएं देंगे, वो भी खुश होंगे। आप इस नेकी में शामिल हो जाएं ताकि गरीबों तक राशन पहुंचेगा, गरीब खुश हो जाएंगे, अल्लाह ताला भी खुश हो जाएगा। आज ये मौका अल्लाह ताला ने दिया है, माह मुकद्दस आ गया है। इन बच्चों के चेहरे पे जो रौनक आई है, इन बड़ों के जो चेहरे पे खुशी आई है, ये आपके हीले से आई है, आपकी सपोर्ट से आई है। तो आप इसी तरह गरीबों की खुशी हासिल कर सकते हैं, दुआएं हासिल कर सकते हैं, गरीबों के चेहरे पे खुशी ला सकते हैं, यतीमों के चेहरे पे मुस्कुराहट सजा सकते हैं। बेवा जो रात को माएँ रोती हैं, चूल्हा ठंडा होता है, घर में कुछ नहीं होता तो वो रोती हैं बेचारी, औलाद के सामने बेचारी नहीं रो सकती, अकेले में बैठ के अंधेरे में रोती हैं कि उनके घर में कुछ नहीं होता। आप भी इस नेकी में शामिल हों ताकि राशन का एहतमाम हो जाए, उन तक राशन पहुँचे ताकि वो इस्तेमाल करें, सहरी इफ्तारी करें। तो आपके हक़ में दिल से दुआ करें, अल्लाह ताला आपके हक़ में उनकी दुआएं, हम सब की दुआएं कबूल फरमाएं, आमीन या रब्बुल आलमीन। राशन जी सब लेके जा चुके हैं, बाकी 1-2 रह गए हैं, वो भी लेके जा रहे हैं। तो अल्लाह ताला इनके नसीब करे, आमीन।
चलो जी, राशन हमने तकसीम कर दिया है, हमारी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार है ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, अल्लाह ने